अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। कराची के नौजवान ताजर मीर रजा के हवाले से बताया जा रहा है कि उन्होंने खुदकुशी नहीं की, उनका मुबैना तौर पे कत्ल हुआ है। ये सामने आप देख सकते हैं। मीडिया ने भी इसको रिपोर्ट किया है कि मीर रजा के जिस्म पर मुतअद्दिद तशद्दुद के निशानात पाए गए हैं। चोटें मौत से पहले की हैं। मेडिकल रिपोर्ट में ये इंकशाफ हुआ है। दूसरी जानिब जो उनके वकील हैं जिब्रान नासिर साहब, उन्होंने भी एक ट्वीट किया हुआ था और इंफॉर्मेशन शेयर की हुई थी। ये सामने आप देख सकते हैं। और उन्होंने भी यही कहा कि जी मीर रजा ने खुदकुशी नहीं की बल्कि तशद्दुद के बाद उनका कत्ल किया गया। वो एक मजलूम शहीद था जो जिंदगी से भरपूर था। उसके साथ साथ उन्होंने ये भी लिखा कि मोजिज अदालत और स्पेशल मेडिकल बोर्ड का शुक्रिया जिन्होंने अपने कानूनी और पेशा वाराना फराइज सर अंजाम देते हुए मीर रजा पर लगाए गए तमाम बहतान झूठे साबित कर दिए। पहले यह कहा जा रहा था कि उन्होंने खुदकुशी की है, फिर दोबारा मेडिकल बोर्ड बना, उनके वालिद ने उसके ऊपर एतराज उठा दिया कि भाई इसमें मजीद लोगों को डाला गया है या मेडिकल बोर्ड को चेंज किया गया है। फिर उनके वकील ने भी एतराज उठाया, फिर दोबारा वो जो लोग पहले भी बोर्ड में शामिल थे उनको शामिल किया गया और ये सारा वहां पे फिर कबर कुशाई हुई, चीजों को देखा गया, सैंपल्स वगैरह वहां से लिए गए और उसके बाद अब ये इंफॉर्मेशन सामने आ रही है कि मुबैना तौर पे उनके जिस्म पर तशद्दुद के निशानात हैं, जिससे वाज़ेह होता है कि ये जो नौजवान ताजिर है इसने खुदकुशी नहीं की बल्कि इसका कत्ल किया गया। और बताया यह जा रहा है कि जो गोली है वो उसकी कमर से गोली लगी है उसको और आगे सीने से बाहर निकली है। तो खुद तो बंदा अपने आप को ऐसे गोली नहीं मार सकता। अगर कोई खुदकुशी भी करे तो सीने पे तो कोई गोली अपनी नहीं मारता, ज्यादातर लोग सर पे मारते हैं। पर एनीवे अभी ये मामला आगे चलेगा, देखते हैं कि मजीद इसमें क्या तफसीलात सामने आती हैं। लेकिन उनकी फैमिली, उनके लॉयर ये बरमला कह रहे हैं कि मीर रजा का कत्ल हुआ है, उन्होंने खुदकुशी नहीं की। अच्छा जी, अगली स्टोरी जजेस की तैनाती के हवाले से। आपको पता है कि हाई कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान की तैनाती होनी है, लेकिन समरी इस वक्त फंसी भी है ऐवान सदर में। जरदारी साहब उसकी मंजूरी नहीं दे रहे। कल एक टीवी प्रोग्राम में पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नैयर बुखारी साहब ने कहा कि पीपल्स पार्टी से फारूक एच नाइक साहब के जरिए नाम यानी जजेस की तैनाती के लिए नाम दिए गए, लेकिन एक भी तैनाती नहीं की गई। इस्लामाबाद में हमारा बंदा सैयद कमर सब्जवारी बेस्ट था, लेकिन उन्हें नहीं लगाया गया। फिर जो जज तैनाती और कंफर्मेशन का कहा गया उनमें एक जज पर करप्शन के इल्जामात भी हैं। तो उन्होंने ये कहा कि बुनियादी तौर पे वो बात उन्होंने कही जिसके हवाले से बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि भाई ये जो जजेस की तैनाती हो रही है तो हर सियासी जमात की कोशिश होती है उनसे वाबस्ता जो वकला साहिबान हैं उनकी तैनाती हो जाए। अब जो भी शख्स जज बन जाएगा फिर तो उसने आइन और कानून के मुताबिक फैसला करना है। लेकिन मेरे जज, आपके जज, ये वाली जो बहस चल रही है इसमें अब वजन है। और नैयर बुखारी साहब ने तो बरमला इस चीज का इजहार कर दिया कि जो नाम भेजे गए थे पीपल्स पार्टी की जानिब से उनको कंसीडर नहीं किया गया और वो ये समझते हैं कि हम इसलिए उस पर अपसेट हैं या जरदारी साहब इसलिए अपसेट हैं क्योंकि ये बेहतरीन नाम थे। अगर ये जज बन जाते तो बेहतरीन काम करते। इससे पहले नजम सेठी साहब भी ये कह चुके हैं कि दो चहीते थे आसिफ जरदारी के, उन्होंने अपने टीवी प्रोग्राम में ये कहा, उनकी तैनाती नहीं हुई जिसकी वजह से सदर आसिफ जरदारी साहब ने ये समरी रोकी हुई है। अच्छा, गुज़िश्ता रोज सोहेल वड़ायत साहब ने भी इस हवाले से लिखा था कि पिछले 2 हफ्तों से ऐवान सदर में जजेस की मंजूरी की समरी ज़ेर इल्तवा है और वकला का एक ताकतवर ग्रुप, उसके साथ साथ वजीर कानून और दीगर जो ताकतवर हल्के हैं वो इस बात पर सदर साहब से खफा लगते हैं। और ये पहला मौका है कि सदर के दस्तखत के बगैर वजीर आजम अपने इख्तियारात के तहत जजेस का तकर्रर करेंगे। सदर की मंजूरी अगर हुई तो मजबूरी के तहत होगी। सदर और वजीर आजम के ऑफिस में ताज़ा दूरी के बावजूद वजीर आजम यही रहेंगे। अलबत्ता सदर जरदारी के मुस्तकबिल के ऊपर सवाल जरूर उठ सकता है। नए सूबे बनाने के मंसूबे पर ना सदर जरदारी को पहले बताया गया, ना ही उनसे मशवरा करना जरूरी समझा गया। तो वो तो ये कह रहे हैं कि भाई सदर साहब का जो ओहदा है वो भी खतरे में पड़ सकता है। लेकिन एनीवे एक रिफ्ट तो आपको वाज़े तौर पे नजर आ रही है जजेस के तैनाती के मामले पर। अच्छा जी, पंजाब की तरक्की की थोड़ी सी बात कर लें। लाहौर मेट्रो बस सर्विस के हवाले से ARY न्यूज़ ये रिपोर्ट कर रहा है कि जो कंपनी उसको चलाती है उन्होंने कहा है कि 11 अगस्त से हम अपनी सर्विस मुअत्तल कर देंगे क्योंकि अब हमारे पास फंड्स वगैरह नहीं रहे और पेट्रोल वगैरह की जो उनको सप्लाई की जाती है उस हवाले से भी उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। मैं थोड़ा सा खबर आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ। लाहौर मेट्रो बस सर्विस के ऑपरेशन चलाने वाली निजी कंपनी वीडा ने सर्विस मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया। वीडा ने पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी के मेट्रो बस सर्विस
बंद करने का हतमी नोटिस उनको दे दिया, जिसमें निजी कंपनी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि कंपनी के माली वसाइल खत्म हो चुके हैं, लिहाजा ऑपरेशंस जारी रखना मुमकिन नहीं। हतमी नोटिस में बताया गया है कि मेट्रो बस सर्विस के लिए फ्यूल की बिला तातुल फराहमी न होने पर ऑपरेशंस मुअत्तल करने का फैसला किया गया है। पंजाब मैस ट्रांजिट अथॉरिटी की जानिब से फ्यूल की फराहमी का मसला हल नहीं किया गया। अब मसला ये है कि आप ये मेट्रो चला रहे हैं कि लोग किराया भी दे रहे हैं, लेकिन फिर भी पेट्रोल खरीदने के पैसे नहीं है, तो ये भी सारा सब्सिडी उधर दी जा रही है, अवामी पैसा उस पर खर्च हो रहा है। लेकिन अब हालत ये हो चुकी है कि जो कंपनी उसको चला रही है वो कह रही है भाई 11 अगस्त से हम सर्विस को मुअत्तल कर देंगे, हमारे पास पैसा नहीं है कि हम पेट्रोल ले सकें, और हुकूमत जो है, जो अथॉरिटी है, मैस ट्रांजिट अथॉरिटी है, वो हमें पेट्रोल या फ्यूल आप कह लें वो फ्यूल फराम नहीं कर रहे। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। अच्छा, दूसरी जानिब मैंने कल पंजाब की एक और खबर भी देखी। ये सामने आप देख सकते हैं, कोई इजलास हो रहा था जिसकी सरबराही मरियम नवाज साहिबा खुद कर रही थी, और मरियम नवाज अपडेट्स के नाम से एक ट्विटर अकाउंट है, उन्होंने ये शेयर किया हुआ था कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी जायजा इजलास सुथरा पंजाब को सूबा भर में मजीद बेहतरी का हदफ दे दिया। मार्केटों, बाजारों और कमर्शियल एरियाज में यकसा तर्ज के डस्टबिन और गार्बेज बैग इस्तेमाल करने का हुक्म। अब ये क्या एक वजीर आला के लेवल का काम है? ये पहले ही मैं आपसे ये चीज शेयर कर चुका हूं कि भाई मुकामी हुकूमतें हों, नीचे लेवल के ऊपर ये काउंसलर लेवल का काम है। क्या ये वजीर आला ने ये काम करने, ऑर्डर्स देने? अच्छा, इसके ऊपर मुजम्मिल असलम साहब ने भी ये क्वेश्चन उठाया हुआ है, ये काम मुकामी हुकूमतों का है। अंदाजा लगाएं कि वजीर आला कोई मौशी सरगर्मियों के काम में कोई दिलचस्पी नहीं, किसानों, गंदम की सूरत-ए-हाल सबके सामने है, जो काम करने वाले हुकूमत के उसमें दिलचस्पी नहीं, लेकिन जो मुकामी हुकूमतों के काम है उसमें दिलचस्पी दिखाई जा रही है। अब जब नए सूबे बनाने की बात आती है, ताकत को नीचे तक ले जाने की बात आती है, मुकामी सतह पे जो बल्दियाती निज़ाम है उसको मजबूत करने की बात आती है, तो सारी सियासी पार्टियों को तकलीफ हो जाती है। लेकिन जब नकवी साहब ने ये कहा कि ये सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, तो उसमें हकीकत है। ये काम देखें ना, ये निचले लेवल पे होने चाहिए। अगर हर सूबे का वज़ीर आला सफाई देखता रहेगा, दुनिया में किस जगह पे इस लेवल के ऊपर सफाई के मामला देखे जाते हैं? नीचे महकमे होते हैं, नीचे मुकामी हुकूमतें होती हैं, वो इन चीजों को देखते हैं। पर एनीवे जनाब, उन्होंने कहा है कि जी सफाई का बेहतरीन इंतजाम किया जाए। अच्छा, एक और जो खबर है वो भी इस हुकूमत की जो मौशी कारकर्दगी है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। हुकूमत से मुज़ाकरात बेनतीजा, गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की पहिया जाम हड़ताल का आगाज। ये सामने आप देख सकते हैं, दुनिया न्यूज रिपोर्ट कर रहा है। वो ये कह रहे हैं कि भाई आप रोज डीजल की कीमत ऊपर नीचे कर देते हैं, हम कैसे किसी को कोट दे सकते हैं, हम कैसे कोई प्राइस कोट कर सकते हैं? हम कहें कि जनाब हम लाख रुपए में लेके जाएंगे, अगले दिन डीजल 10 रुपए महंगा हो जाए फी लीटर, फिर हम क्या करेंगे? वो तो भाई उसमें तो हमारा खर्चा पूरा नहीं होगा। तो इन हालात में क्या कोई कारोबार कर सकता है? ट्रांसपोर्टर्स कारोबार कर सकते हैं? उनका ये मामला है, उनका ये सवाल है, और इसी वजह से अब उन्होंने हड़ताल की कॉल भी दे दी है। अगर ये हड़ताल लंबी होती है तो यकीनन इससे इंडस्ट्री की जो लॉजिस्टिक्स वाला मामला है, यानी चीजों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने वाला मामला है, उसमें काफी ज्यादा नुकसान होने का अंदेशा है। लेट्स होप कि इस मामले को बेहतर तरीके से हल कर लिया जाएगा। अच्छा, कल मैं देख रहा था सोशल मीडिया के ऊपर, बाद में पाक व्हील्स ने भी एक नई कंपनी की गाड़ी आई है, चाइना की कंपनी है, उसकी एक नया मॉडल आया है गाड़ी का, और वो बंदे ने वो गाड़ी खरीदी है और बड़ी उसकी बुकिंग शुकिंग भी हुई थी उस गाड़ियों की, और लोग बड़े इंतजार कर रहे थे वो गाड़ी आएगी जो वो। उस गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ है और एक बम्पर उसका टूटा है, उसके ऊपर उसको 14 लाख रुपया कोट किया जा रहा है कि ये बम्पर और ये ठीक करने का जो है वो एक फेंडर और बम्पर जो है उसका नुकसान हुआ है, उसका 14 लाख रुपया लगेगा, ऊपर 2.5-3 लाख रुपए मजदूरी लगेगी। लेकिन इस वक्त जो है पूरे पाकिस्तान में बम्पर भी नहीं है, वो बम्पर मंगवाना पड़ेगा। तो ये जो चाइना की इतनी ज्यादा गाड़ियां आ रही हैं और जिनकी बड़ी यहाँ पे एक तरह से वो जिसे आप कह सकते हैं फूफा भी इस वक्त बहुत ज्यादा है, शोर बहुत है उसके हवाले से, लेकिन आफ्टर सेल्स इनकी सर्विस कैसी है? क्या इनके पास मैकेनिक है? मैंने आपको पहले बताया था कि मेरे एक दोस्त हैं, वो मीडिया से वाबस्ता हैं, उनके पास एक चाइना की गाड़ी है, उनकी गाड़ी का गेयर जो है वो आवाज करना शुरू हो गया। मैंने कहा कि आप इसको जो इनकी अपना जो इनकी जिसे आप कह सकते हैं आउटलेट है या जो भी इनकी फ्रेंचाइज है उधर ले जाएं उसके शोरूम पे। वो शोरूम के ऊपर लेके गए उसको, उन्होंने बताया कि जनाब ये गाड़ी के गेयर से आवाज आ रही है। उधर किसी को समझ ही नहीं आई। क्या कहा गया कि इसको चलाते रहें, जब बिल्कुल बंद हो जाएगा तो फिर देखेंगे, फिर नया चेंज कर देंगे। मतलब अगर आप गाड़ियां यहाँ पे भेज रहे हैं तो फिर भाई आप ट्रेंड टेक्नीशियंस और मैकेनिक्स भी यहाँ पे भेजें, नेटवर्क हो जो इन गाड़ियों को ठीक कर सकें। तो ये सूरत हाल है। तो जब भी आप कोई चॉइस करते हैं गाड़ी लेने की तो इन चीजों का भी ख्याल रखा करें।
اچھا جی، اگلی خبر یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، سینئر صحافی ہیں احمد وڑائچ صاحب، ہم نیوز سے وابستہ ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا ہوا ہے، ان کی ٹویٹ کے اوپر ثاقب بشیر صاحب سینئر صحافی ہیں، 92 نیوز پہ اپنا پروگرام بھی کرتے ہیں، انہوں نے بھی کہا ہوا ہے کہ یہ بنتا ہے، ان کو تو تمغہ دینا بنتا ہے۔ کس کی بات ہو رہی ہے؟ احمد وڑائچ صاحب نے خبر شیئر کی ہوئی ہے کہ سربراہ سی ٹی ڈی انہوں نے لکھا ہوا ہے، لیکن میرے خیال میں وہ سی سی ڈی لکھنا چاہ رہے تھے، سہیل ظفر چٹھا کو ہلال امتیاز دیا جائے گا، پنجاب حکومت نے خدمات پر منظوری دے دی۔ اب یہ وہی سی سی ڈی ہے جس نے ایک آسٹریلین بچی کو مار دیا۔ اس کے علاوہ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کہہ رہا ہے کہ بھائی کئی سو پولیس مقابلے ہوئے، ان کے اوپر وہ تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، کئی سو لوگ ان مقابلوں میں مارے گئے، اور صرف یہ جو ایک واقعہ ہوا ہے جس میں آسٹریلین بچی ماری گئی ہے، جس کے اوپر پورا آسٹریلیا کا میڈیا بولا، آسٹریلیا کی حکومت کی جانب سے بیان آیا، اس کے باوجود جناب جو یہ جو محکمہ ہے اس کے سربراہ کو تمغہ دیا جا رہا ہے، ایوارڈ دیا جا رہا ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی کارکردگی کتنی اچھی ہے۔ اچھا جی، عمران خان صاحب کی جو قید تنہائی ہے اس کے حوالے سے اب بہت ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں، ان کی جماعت کے لوگ بھی تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، خان صاحب کی صحت کے حوالے سے بھی لوگ تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں۔ کل مونے سلائی صاحب نے بھی ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ قید تنہائی میں پی ایم عمران خان کا بلڈ پریشر انسٹیبل اور ایک آنکھ کی بینائی جا چکی ہے، ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے، جیل حکام سپریم کورٹ کو سب اچھا رپورٹ دکھا کر گمراہ کر رہے ہیں، چیف جسٹس صاحب خود کیوں نہیں اڈیالہ کا دورہ کرتے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو کوشچنز بھی اٹھ رہے ہیں کہ بھائی خان صاحب کی صحت تو پہلے بالکل ٹھیک تھی، کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ خبریں جو ہیں ان میں کوئی صداقت نہیں ہے، کسی کے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے، بس گیس ورک کیا جا رہا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب انفارمیشن نہیں آ رہی ہوتی، خان صاحب کی ملاقات نہیں کروائی جا رہی، فیملی سے نہیں ملوایا جا رہا، ذاتی مولد سے نہیں ملوایا جا رہا، بیٹوں سے بات نہیں کروائی جا رہی، تو پھر اس طرح کی افواہیں تو پھیلیں گی۔ کون سا ایسا مسئلہ ہے؟ ٹھیک ہے آپ بہنوں سے نہ ملاقات کروائیں کہ جی وہ باہر آ کے سیاسی بیان دیتے ہیں، ڈاکٹر سے تو ملاقات کروائی جا سکتی ہے نا، تو ڈاکٹرز تو جا کے ان کا معائنہ کر سکتے ہیں۔ لیکن انفارچونیٹ ہے، ٹو بی آنیسٹ، ہم نے اپنی زندگیوں میں کسی بھی سابق وزیر اعظم کے ساتھ ایسا سلوک نہیں دیکھا، اور یہ میں بڑی ذمہ داری سے آپ کے ساتھ یہ چیز شیئر کر رہا ہوں کہ ہم نے نہیں دیکھا کہ یہاں پہ ایک وزیر اعظم کی حکومت کا خاتمہ ہوا ہو اور اگلی ایک جمہوری حکومت ہونے کا دعویٰ کرنے والی حکومت اقتدار میں ہو اور وہ ایک سابق وزیر اعظم کو جیل میں ڈال دیں اور اس کے بعد ایک دفعہ بھی اس کو کسی اوپن کورٹ میں پیش نہ کیا جائے، عدالت بھی جیل کے اندر لگتی ہے، اور اب تو جو سارے کیسز وغیرہ میں ان کو سزائیں بھی ہو چکی ہیں، ان کی جو اپیلیں ہیں اس کے اپیلوں کے باوجود وہ نہ ان کو ہائی کورٹ میں پیش کیا جاتا ہے، نہ کسی اور جگہ پہ پیش کیا جاتا ہے، سب کچھ جیل کے اندر ہے، نہ ان کی تصویر آ سکتی ہے، نہ میڈیا پہ ان کو دکھایا جا سکتا ہے۔ ہم نے یہ صورتحال کسی اور وزیر اعظم کے ساتھ کسی بھی جمہوری دور کے اندر نہیں دیکھی، بلکہ پاکستان کے اندر تو ایون جب جنرل مشرف کا دور تھا تو میڈیا تو آزاد ہی اس وقت ہوا، میڈیا مانے یا نہ مانے، جو جنرل مشرف کا دور تھا اس وقت یہ جو ساری ہوئی مشرومنگ ہوئی میڈیا کی، سارے چینلز آئے وہ اس دور میں آئے اور بہت ساری چیزیں دکھائی جاتی تھی، جنرل مشرف بہت ساری تنقید بھی برداشت کر لیتے تھے، لیکن موجودہ حکمران جو ہیں انہوں نے کس قسم کا طریقہ اپنایا ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس کے اوپر ایمنسٹی انٹرنیشنل بھی تحفظات کا اظہار کرتی ہے، بی بی سی نے باقاعدہ سٹیٹمنٹ جاری کی کہ بھائی یہ جو بلاول صاحب کی، شہباز صاحب کی، زرداری صاحب کی حکومت نے نئی گائیڈ لائنز نکالی ہیں، یہ مناسب نہیں ہے، ایسے کیسے آپ نیوز کوریج کر سکتے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ لیکن سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ جو عمران خان کے دور میں وہ جو صحافی بہت زیادہ باتیں کرتے تھے اور بہت ساری ٹویٹس کرتے تھے، اب ان سب نے چپ کا روزہ رکھ لیا، اب وہ ہر چیز میں توجیہات پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اب ان کو اس طرح مسئلہ نظر نہیں آتا۔ میاں صاحب تو بڑے خوش قسمت ہیں، ان کے لیے تو کچھ نامور صحافی اسلام آباد ہائی کورٹ بھی پہنچ گئے تھے کہ میاں صاحب کو نہیں دکھایا جا رہا جناب ٹی وی پہ، ہائی کورٹ اس میں انٹروین کرے۔ اب تو کوئی گیا ہی نہیں، شاید لوگوں کو یہ امید ہی نہیں ہے کہ ہم جائیں گے تو اگر کوئی حکم آ بھی جاتا ہے تو خدا نہ خواستہ شاید حکومت اس کو نہ مانے، جس طرح وہ مخصوص نشستوں کا ڈیسیجن آیا اس پر عمل نہیں ہوا جب تک وہ اس کو ایک طرح سے فیصلے کو کالا دم نہیں قرار دیا گیا یا اس کو منسوخ نہیں کیا گیا، ایک نیا فیصلہ نہیں آیا، تب تک تو وہ فیصلہ گراؤنڈ میں موجود تھا، اس پہ عمل درآمد ہونا ضروری تھا، لیکن عمل درآمد نہیں ہوا۔ موزز سپریم کورٹ کے ایک بینچ نے فیصلہ دیا کہ قیدیوں کے ٹرائل تو ہو سکتے ہیں فوجی عدالتوں میں، لیکن 45 روز میں زرداری صاحب کی، شہباز صاحب کی حکومت، یہ پارلیمنٹ جو ہے ایک قانون بنائے جس کے تحت یہ فوجی عدالتوں سے سزا پانے والے لوگ اپیل کر سکیں۔ آج جو ہے 1 سال سے زیادہ ہو گیا ہے لیکن وہ قانون نہیں بنا، تو شاید اس وجہ سے بھی پھر صحافی اب نہیں چاہتے ہوں گے کہ یہ حکومت معزز عدلیہ کے فیصلوں کا
کتنا پاس رکھتی ہے، کتنا مانتی ہے. اینی وے یہ بحث طلب چیز ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے حکومت کہے کہ حقائق ایسے نہیں ہیں کہ جیسے جو ہے کلیم کیا جاتا ہے اپوزیشن کی جانب سے، ہم تو ہر چیز کو منوان مانتے ہیں، اور اگر کوئی چیز کہیں پہ آپ کو ایسے لگتا ہے کہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا تو اس کا بھی کوئی آئینی اور قانونی جواز ہوگا. ہو سکتا ہے حکومت کا یہ موقف ہو. اچھا جی، اگلی جو خبر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے بڑی امپورٹنٹ خبر ہے، اور خبر یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ رابطہ ہو گیا ہے. جی ہاں جی، پی ٹی آئی کے ایک رہنما سے میری بات ہوئی اور ان سے میں نے پوچھا کہ یہ آپ نے احتجاج کی کال دی ہے، اس کا کیا فائدہ ہوگا. انہوں نے کہا کہ جی فائدہ ہونا شروع ہو گیا ہے اور ابھی سے ہم سے رابطہ ہو گیا ہے. میں نے ان سے پوچھا کہ کس لیول پہ رابطہ ہوا ہے، کس طرف سے رابطہ ہوا ہے. انہوں نے کہا جی فی الحال یہ میں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا، لیکن اتنا میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ہم سے رابطہ ہو گیا ہے. تو میں نے کہا کہ کیا اب آپ احتجاج نہیں کریں گے؟ انہوں نے کہا جی زمین آسمان ایک ہو جائے، ہم ہر صورت میں احتجاج کریں گے. صرف اور صرف ایک صورت میں احتجاج کال آف کیا جا سکتا ہے کہ عمران خان کی ملاقاتیں بحال کر دی جائیں، فیملی سے ملاقات کروائی جائے، ہر ہفتے وکلا سے ملاقات کروائی جائے، ان کے سیاسی رفقا سے ملاقات کروائی جائے. پھر ہم کال آف کر دیں گے، کیونکہ پھر جو بھی کال دینی ہے، جو بھی آرڈر آنا ہے وہ خان صاحب کی طرف سے آنا ہے. تو جب تک وہ نہیں ہوگا ہم احتجاج کو کال آف نہیں کریں گے. لیکن احتجاج کی کال کے بعد ہم سے رابطہ ہو گیا ہے، یہ پی ٹی آئی کے ایک سینئر رہنما نے مجھے بتایا. اب تک کی یہ تفصیلات تھیں. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.